हुकूमत का पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बरकरार रखने का फैसला। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बरकरार रखने का नोटिफिकेशन जारी। पेट्रोल की कीमत 253 रुपये 17 पैसे फी लीटर पर बरकरार। डीजल की कीमत 257 रुपये 8 पैसे फी लीटर पर बरकरार। रात के साए गहरे होते ही धुंध का लॉकडाउन। मज़ाफ़ाती इलाकों में हद निगाह कम होने पर आमदोरफ्त में दुश्वारी। मोटरवे M2 को लाहौर से कोट मोमी तक बंद कर दिया गया। मोटरवे M3 फैज़पुर से सुमंदरी तक बंद। मोटरवे M4 पिंडी भट्टियां से अब्दुल हकीम तक धुंध की वजह से बंद। मोटरवे पुलिस की शहरियों को गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज करने की हिदायत। लाहौर में गैर मामूली सर्दी का राज बरकरार। मतला जुज़वी तौर पर अबर आलूद रहने की वजह से मौसम मज़ीद सर्द। शहर का कम से कम दर्जा हरारत 4 डिग्री तक रिकॉर्ड किया गया। PDMA ने जनवरी के आखिर तक शदीद सर्द मौसम की पेशगोई कर दी। आज से 19 जनवरी के दौरान मगरबी हवाओं का सिस्टम पंजाब में दाखिल होगा। 20 से 23 जनवरी के दौरान मरी गलियात और दीगर पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी का इम्कान। लाहौर, सरगोदा, गुजरांवाला, साहिवाल, मुल्तान डिवीजन में बारिश का इम्कान। PDMA ने बारिश और सर्दी की शिद्दत में इजाफे का अलर्ट जारी कर दिया। लाहौर एयरपोर्ट पर धुंध के बायस फ्लाइट शेड्यूल मुतासिर। अंदरून और बैरून मुल्क जाने और आने वाली मुतअद्दिद परवाज़ें मनसूख और ताख़ीर का शिकार। लाहौर से कराची जाने वाली परवाज़ PA 403 धुंध के बायस मनसूख। दुबई से लाहौर आने वाली परवाज़ PA 411 धुंध के बायस ताख़ीर का शिकार। कराची से लाहौर आने वाली परवाज़ PA 8429 लेट। फ्लाइट शेड्यूल मुतासिर होने से फ़िज़ाई मुसाफिर परेशान। मैदानी इलाकों में धुंध ने ट्रेनों का रास्ता भी रोक लिया। कराची, कोयटा और दीगर शहरों से लाहौर आने और जाने वाली ट्रेनें घंटों ताख़ीर का शिकार। कराची से आने वाली पाकिस्तान एक्सप्रेस 7 घंटे 20 मिनट, अवाम एक्सप्रेस 3 घंटे 30 मिनट लेट, रहमान बाबा एक्सप्रेस 3 घंटे 10 मिनट, जाफर एक्सप्रेस 2 घंटे 40 मिनट ताख़ीर का शिकार। कराक्रम एक्सप्रेस 2 घंटे 35 मिनट, पाक बिजनेस एक्सप्रेस 2 घंटे 30 मिनट लेट, मुसाफिर ख्वार। बागों का शहर गाड़ियों के जंगल में तब्दील। लाहौर का ट्रैफिक सिस्टम कागजों में बेहतरीन मगर अमलन बदतरीन। वज़ीर आला के नोटिस भी अज़दहाम कम न कर सके। वार्डन्स ट्रैफिक कंट्रोल करने के बजाय चलान मशीन बन गए। एक साल में 47 लाख शहरियों के चलान मगर सफ़र फिर भी अजाब। शहर की किसी भी सड़क पर ट्रैफिक की रवानी एक ख्वाब बन गई। पार्किंग माफिया और टूटी सड़कों ने शहरियों की जिंदगी अजीरन बना दी। हुकाम सब अच्छा की रिपोर्ट देने में मसरूफ। पार्किंग ना होने से मसाइल का सामना है। DIG ट्रैफिक वकास नज़ीर का मौक़िफ़। कहा, ऐवान अदल के बाहर पार्किंग के मसाइल के हल की कोशिशें जारी हैं। साल 2025 में 2024 की निस्बत 10% चलान ज़्यादा हुए। कवानीन पर अमल दरामद से ट्रैफिक रवानी और डिसिप्लिन में बेहतरी आई है। CTO अतर वहीद कहते हैं, ट्रैफिक ब्लॉक का सबब बनने वाली तजावुज़ात को ख़त्म कर दिया गया है। कहीं ट्रैफिक ब्लॉक हो तो वहाँ फौरी ट्रैफिक रिस्पॉन्स यूनिट भिजवाया जाता है। लाहौर हाई कोर्ट के 13 एडिशनल जजेस की मुस्तक़ली का मामला। चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस याहिया आफरीदी की ज़ेर सदारत इजलास लाहौर हाई कोर्ट के 11 जजेस को मुस्तकिल करने की मंजूरी दे दी गई। इजलास में लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस राजा गजनफर को फारिग करने की भी मंजूरी। जस्टिस तारिक महमूद बाजवा की मुद्दत में तौसी कर दी गई। महकमा दाखिला पंजाब ने जेल खाना जात में तकर्रुर तबादलों के अहकामात जारी कर दिए। हक नवाज सुप्रीडेंट डिस्ट्रिक्ट जेल अटक तैनात। अब्दुल गफूर अंजुम को सुप्रीडेंट सेंट्रल जेल फैसलाबाद तैनात कर दिया गया। मुश्ताक अहमद डिप्टी सुप्रीडेंट जुडिशल डिस्ट्रिक्ट जेल फैसलाबाद तैनात। टीपू सुल्तान सुप्रीडेंट डिस्ट्रिक्ट जेल मंडी बहाउद्दीन तैनात। साजिद बेग को सुप्रीडेंट सेंट्रल जेल रावलपिंडी तैनात कर दिया गया। नेशनल एक्शन प्लान पर अमल दरामद के हवाले से पंजाब हुकूमत का अहम इजलास। सोशियो पॉलिटिकल स्टीयरिंग और
ریو کمیٹی کے ممبران کی شرکت اجلاس میں نظر ثانی شدہ نیشنل ایکشن پلان کے سوشو پولیٹیکل فریم ورک پر تفصیلی غور، غربت، بے روزگاری اور سماجی عدم استحکام کو بہتر بنانے سے متعلق لیے گئے اقدامات کا جائزہ لیا گیا۔ پنجاب حکومت کا ای وز پورٹل کا دائرہ اختیار بڑھانے کا فیصلہ، شہریوں کو فراہم کی جانے والی تمام سرکاری سروسز ایک ہی پورٹل پر دستیاب ہوں گی۔ مریم کی دستک پر درج شکایات ای وز پورٹل پر جمع ہو سکیں گی۔ شکایات کے اندراج اور مانیٹرنگ کا مرکزی نظام تشکیل دیا جا رہا ہے۔ پارکس کی حالت زار، سیوریج اور واٹر سپلائی کی درخواستیں ای وز پورٹل پر جمع کروانے کی تجویز۔ کمرشل نقشوں، ہاؤسنگ سوسائٹیوں سے متعلق درخواستیں بھی ای وز پورٹل پر جمع ہوں گی۔ محکمہ صحت میں جنرل کیڈر اور کنسلٹنٹس کی مستقل اسامیاں ختم۔ پنجاب حکومت نے 2115 نئی اسامیاں تخلیق کرنے کی منظوری دے دی۔ نئی اسامیاں اسپیشل پیکج کے تحت لمسم بنیادوں پر متعارف کروائیں گی۔ صوبائی کابینہ نے سیکنڈری لیول ہیومن ریسورس رول 2025 کی منظوری دی۔ نئی بھرتیوں کا مقصد ڈی ایچ کیو اور ٹی ایچ کیو ہسپتال میں سروس ڈیلیوری بہتری بنانا ہے۔ قائم مقام گورنر پنجاب ملک احمد خان سے چین کے سبکدوش قونصل جنرل زاؤ شرین کی الوداعی ملاقات۔ پاک چین دو طرفہ تعلقات، تجارتی تعاون اور اسٹریٹجک شراکت داری پر گفتگو۔ دفاع، تعلیم اور توانائی کے شعبوں میں پاک چین تعاون مزید مضبوط بنانے پر اتفاق۔ ملک احمد خان کا کہنا تھا، پاکستان اور چین کی دوستی اخلاص اور اعتماد پر مبنی ہے۔ سبکدوش چینی قونصل جنرل زاؤ شرین کی سفارتی خدمات قابل تحسین ہیں۔ پاکستانی پاسپورٹ کی درجہ بندی میں بہتری، وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا سماجی ویب سائٹ پر پیغام۔ محسن نقوی نے لکھا کہ پاکستانی پاسپورٹ کی درجہ بندی میں 126 سے 98 نمبر پر بہتری بڑی کامیابی ہے، مثبت پیش رفت جاری رہے گی۔ سیکیورٹی خدشات، لاہور میں اسکولوں کی چار دیواری کے ساتھ ریڑھی لگانے پر پابندی عائد۔ ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی نے تمام اسکولوں سربراہان کو ہدایات جاری کر دی۔ اسکول سربراہان اسکولوں کی چار دیواری کے ساتھ ریڑھی لگنے پر متعلقہ اتھارٹی کو آگاہ کریں گے۔ اسکول کی چار دیواری کے ساتھ پھل، سبزی یا کوئی کاروبار کرنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ مانیٹرنگ کے دوران ریڑھی نظر آئی تو متعلقہ اسکول سربراہان کے خلاف تادیبی کارروائی ہوگی۔ لاہور سمیت صوبہ بھر میں گندم کی قیمت میں 700 روپے فی من اضافہ۔ 10 روز میں 3700 روپے فی من والی گندم کا ریٹ 4400 روپے ہو گیا۔ لاہور میں گندم کی فی من قیمت 4450 روپے ہو گئی۔ لاہور کے متعدد علاقوں میں 20 کلو آٹے کا تھیلا نایاب، 10 کلو آٹے کے تھیلے کی قیمت 905 روپے بڑھنے کا انکشاف۔ 15 کلو آٹے کا تھیلا 1500 روپے سے بڑھ کر 1750 روپے کا فروخت ہونے لگا۔ شہر کے مختلف مقامات پر 3 افراد جان کی بازی ہار گئے۔ وحدت روڈ مصطفیٰ ٹاؤن میں واقع گھر میں آگ لگ گئی۔ آتش زدگی کے نتیجے میں بزرگ شہری جھلس کر جاں بحق۔ متوفی کی شناخت 65 سالہ محمد شعبان کے نام سے ہوئی۔ ریسکیو حکام کے مطابق کمرے میں ہیٹر کے باعث آگ لگی۔ بھاٹی گیٹ پناہ گاہ میں رہائش پذیر 60 سالہ شخص مردہ حالت میں ملا۔ متوفی کی شناخت 60 سالہ عارف کے نام سے ہوئی، ملتان کا رہائشی تھا۔ لاری اڈا آزادی فلائی اوور کے قریب 35 سالہ شخص مردہ حالت میں ملا۔ متوفی بظاہر نشے کا عادی معلوم ہوتا ہے، شناخت نہ ہو سکیں۔ پولیس کارروائی کے بعد لاشیں مردہ خانے منتقل۔